अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एक ऐसा मोजिज़ा लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिल तड़प जाएगा और यकीनन अपने आप को खुश नसीब मानेंगे कि अल्लाह ने आपको यकीनन बड़ा ही नवाजा है। अल्लाह ने आपको अपने महबूब का चाहने वाला बनाया है। ये वो महबूब है कि जिसके लिए अल्लाह ने कुल कायनात को बना दिया। कितनी बड़ी शान है अल्लाह के महबूब की, हम यकीनन तसव्वुर नहीं कर सकते। ना ही हमारे पास वो ज़बान है और ना ही हमारे पास वो अल्फाज है कि जिससे हम प्यारे आका की शान को बयां कर दें। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हम सभी इस बात को जानते हैं कि अल्लाह ने अपने महबूब को सारी कायनात से पहले बनाया, यानी कुल कायनात के अंदर कुछ भी नहीं था। अल्लाह ने अपने महबूब को पैदा किया। अपने महबूब को पैदा करने के बाद उन्हीं के लिए ये सारी कायनात को बनाया। तो यकीनन ये बहुत बड़ी शान वाली बात है कि जिसको हम नहीं समझ सकते हैं। आज का जो वाक़या सुनाने जा रहा हूँ वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हवाले से और प्यारे आका का एक मुजज़्ज़ा भी है जो हमारे प्यारे आका ने बताया। आप सभी को बताता चलूँ, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे और एक दफ़ा उनके दिल के अंदर यह ख्याल पैदा हुआ कि वो प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करें। तो इस चीज़ को देखते हुए एक दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने शौक़ का इजहार किया कि वो अल्लाह के महबूब को देखना चाहते हैं। तो इस बात के ऊपर अल्लाह का इरशाद हुआ, ए आदम, वो तेरी औलाद में से होंगे और आखिरुज़्ज़मान नबी बनकर तशरीफ़ लेकर आएंगे, यानी आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में भी होंगे और वो आखिरी नबी बनकर भी आएंगे। ये बात मैं आपको पहले ही बता दूं, हमारे नबी जो हैं वो सबसे पहले नबी हैं और वही अव्वल हैं और वही आखिर हैं। आप सभी को बता दूं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इस बात के ऊपर अर्ज़ किया, मौला मुझे यहीं जन्नत में उनका दीदार करना है। यानी इस कदर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिल के अंदर मोहब्बत पैदा हो चुकी थी, शौक़ पैदा हो चुका था प्यारे आका के दीदार के लिए कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से ये बात कह दी कि मौला मुझे यहीं जन्नत में उनका दीदार करा दे। तो इस बात के ऊपर अल्लाह ताला ने नूरी मोहम्मदी को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सीधे हाथ की शहादत वाली उंगली या अंगूठों में रखा तो वो नूर की वजह से तस्बीह करने लगा। उसी रोज़ से इस उंगली का नाम मुसब्बा पड़ गया। फिर वो नूर शीशे की तरह चमकने लगा तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने अंगूठों को अपनी आंखों पर मला। उसी रोज़ से ये अंगूठे चुमना आदम अलैहिस्सलाम की औलाद के लिए सुन्नत बन गया। आप सभी को बता दूं, इसी बात के ऊपर यानी अंगूठा चुमने के ऊपर सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने आज़ान में मेरा नाम सुना और अंगूठा चुमकर आंखों पर लगाया वो कभी अंधा नहीं होगा। यानी आप देखिए कि प्यारे आका के नाम मुबारक को अगर हम चुमते हैं, अपनी आंखों से लगाते हैं तो यकीनन हम कभी अंधे नहीं होंगे। ये हमारे प्यारे आका कितना बड़ा मुजज़्ज़ा है कि जिसको यकीनन समझना नामुमकिन है। जब नाम को चुमने से इतनी ज़्यादा बरकत है, जब हम उस अल्लाह के महबूब की शान को बयान करेंगे तो अल्लाह कितना ज़्यादा खुश होगा, क्या तसव्वुर किया जा सकता है, हरगिज़ नहीं किया जा सकता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये वो महबूब है कि जिसे देखने के बाद कभी दिल नहीं भरता है। ये वो महबूब है कि जिनका चेहरा देखने के बाद आँखों को ठंडक महसूस होती थी, रूह को ताजगी महसूस होती थी और दिल करता था कि प्यारे आका को देखते जाओ देखते जाओ। ये शान है प्यारे आका की। आपके जलवे बेशुमार है, इतने जलवे हैं कि यकीन तसव्वुर नहीं किया जा सकता है, जिसको बयां भी नहीं किया जा सकता है। हमारे प्यारे आका को अल्लाह ने सरापाए मुजज़्ज़ा बनाकर भेजा, यानी आपकी हर अदा यकीनन एक मुजज़्ज़ा है, आपका चलना यकीनन एक मुजज़्ज़ा है, आपका देखना भी एक मुजज़्ज़ा है। यानी हर तरीके से अल्लाह ने आपको बेहतर बनाया। जिस तरीके से आप चाहते थे उसी तरीके से अल्लाह ने आपको पैदा फरमाया। तो यकीनन ये बड़ी शान वाली बात है कि हम उनके उम्मती हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, उम्मती तो और भी आए लेकिन प्यारे आका जैसा अल्लाह का महबूब कोई ना आया और ना ऐसी कोई उम्मत आई कि जिसके बारे में अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि मैंने तुम्हारे ऊपर बेशुमार एहसानात किए लेकिन कभी हक नहीं जताया, कभी ये बात नहीं बोली कि मैंने तुम पर एहसान किया, लेकिन तुम पर प्यारे आका को भेजकर मैंने अपने महबूब को भेजकर बेशक एहसान किया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, खुद अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह ने हम पर एहसान किया। तो सोचिए चीज़ को कि हम कितने बड़े खुश नसीब हैं, कितनी बड़ी शान वाली बात है हमारे लिए। इस चीज़ को समझना ज़रूरी है, वरना जिस तरीके से प्यारे आका की शान में लोग गुस्ताखियाँ करते हैं, अफसोस आता है उन लोगों के ऊपर जो प्यारे आका की शान में गुस्ताखी करते हैं और खामियां ढूंढने की कोशिश करते हैं। जबकि प्यारे आका को अल्लाह ने बेऐब पैदा किया, ऐसा बनाया कि सारी कायनात में आप जैसा किसी को ना बनाया और ना दूसरा किसी को बनाएगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये अल्लाह के वो नबी हैं जो यकीनन बड़ा अता करते हैं। जो भी
بھی اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں گیا تو وہ یقیناً کبھی خالی ہاتھ لوٹ کر نہ آیا۔ اللہ کے محبوب کی شان یہ ہے کہ آپ کی بارگاہ میں چاہے کوئی بھی ہو، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہ کبھی خالی ہاتھ لوٹ کر نہیں آتا تھا۔ چاہے کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، ہر کوئی یہی بات کہا کرتا تھا کہ پیارے آقا بڑا عطا کرنے والے ہیں، بہت دینے والے ہیں، بہت ہی بڑے سخی ہیں، یعنی آپ جیسی سخاوت کسی کی نہیں دیکھی۔ یہ شان ہے میرے پیارے آقا کی۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ایک مرتبہ ایک دیہاتی پیارے آقا کی بارگاہ میں آ گیا، اور دیہاتی کسی بات سے پیارے آقا بہت ہی زیادہ خوش ہو گئے، اور پھر پیارے آقا نے فرمایا کہ کچھ مانگو۔ تو اس بات کے اوپر وہ جو دیہاتی تھا وہ یہ سوچنے لگا کہ مانگوں تو میں مانگوں کیا، اور پھر اس نے یہ بات کہی کہ مجھے آنے اور جانے میں بڑی پریشانی ہوئی ہے، مجھے ایک اونٹ عطا کر دیجئے۔ تو اس بات کے اوپر جتنے بھی وہاں پر صحابہ کرام تھے وہ بہت ہی زیادہ حیران ہوئے کہ پیارے آقا نے یہ بات کہی کہ مانگ، لیکن مانگا تو مانگا کیا، یعنی صرف ایک اونٹ۔ تو اس بات کے اوپر پیارے آقا مسکرائے، اور پیارے آقا نے کہا کہ جا تجھے اونٹ دیا جاتا ہے، لیکن کچھ اور بھی مانگنا ہے تو اور مانگ لے۔ لیکن وہ دیہاتی یہ بات نہیں جانتا تھا کہ پیارے آقا اگر جنت مانگ لے تو جنت عطا کر دیں گے، وہ جو چاہے گا پیارے آقا عطا کر دیں گے۔ یہ پیارے آقا کی شان ہے۔ لیکن وہ دیہاتی بڑا ہی کم عقل تھا، اس کی سوچ بہت ہی چھوٹی تھی۔ اس نے پھر سے یہ بات کہی کہ مجھے آنے جانے میں بڑی پریشانی ہوئی، میرے پاس جو مال و دولت تھی وہ ختم ہو چکی ہے، آپ نے اونٹ بھی دے دیا، اب مجھے مال و دولت دے دیجئے اتنی تاکہ میرا جو سفر ہے وہ آسان ہو جائے، مجھے کسی چیز کی ضرورت پیش نہ آئے۔ تو اس بات کے اوپر پیارے آقا نے فرمایا کہ تو نے مانگا تو مانگا کیا، کچھ بڑا مانگتا، لیکن جو تو نے مانگا وہ تجھے عطا کیا جائے گا، یعنی اونٹ بھی دیا جائے گا اور تجھے مال و دولت بھی دی جائے گی کہ جس سے تیرا سفر جو ہے وہ آسان ہو جائے۔ تو اس کے بعد پیارے آقا اس دیہاتی کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بات کہتے ہیں، تو اس سے بہتر تو موسیٰ علیہ السلام کے دور کی وہ بڑھیا تھی کہ جب اس نے مانگا تو موسیٰ علیہ السلام کی وہ پڑوسن بن گئی۔ تو میرے پیارے دوستوں دیکھیے اس چیز کو کہ خود پیارے آقا فرما رہے ہیں کہ مانگو تو کچھ بڑا مانگو، اس لیے پیارے آقا سے مانگنا چاہیے، اور پیارے آقا کا وسیلہ اگر ہم لگائیں گے تو یقیناً اللہ بڑا عطا کرتا ہے، بغیر وسیلہ تو یقیناً اللہ دعائیں قبول بھی نہیں کرتا ہے۔ تو پھر میرے پیارے دوستوں سوچیے اس چیز کو کہ ہمارے پیارے آقا کی کیا شان ہوگی۔ مجھے امید ہے کہ آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے اور ان صحیح باتوں کے اوپر عمل بھی کریں گے۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کیجیے گا، اور گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستوں میں پھر ملوں گا ایک اور پیاری ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہے گا جب تک کے لیے۔ جہاں بانی عطا کر دے بری جنت ہی با کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بری جنت ہی با کر دے، نبی مختار کل ہے جسے کو جو چاہیے عطا کر دے، نبی مختار کل ہے جسے کو جو چاہیے عطا کر دے۔